अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दास्ताक। तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी के बाद कायम मखलूत हुकूमत के कयाम को 5 हफ्ते गुजर चुके हैं। सियासी अदम इस्तेहकाम और गैर यकीनियत के साथ साथ मुआशी चैलेंजेस भी हर आने वाले दिन के साथ सख्त होते जा रहे हैं। हुकूमती निगाहें इस वक्त दोहा में जारी IMF मुज़ाकरात पर हैं और इसी बीच मखलूत हुकूमत ने अपनी आईनी मुद्दत पूरी करने का फैसला कर लिया है। इत्तेहादियों की मुलाकातों में हुकूमत ने मुद्दत पूरी करने के लिए मुश्किल फैसले करने का भी फैसला किया है। राब्तों में फैसला किया गया है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों से मुताल्लिक मुश्किल फैसले करने हैं, क्योंकि हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत महंगे दामों पर लेकर सस्ते दामों पर नहीं दे रही है। ज़राए के मुताबिक गुज़श्ता दिनों आसिफ जरदारी की आम शख्सियत से मुलाकात हुई थी। आम शख्सियत से मुलाकात के बाद आसिफ जरदारी ने शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकातें की थी, जिनमें मुशावरत के बाद हुकूमत की मुद्दत पूरी करने का फैसला किया गया है, जबकि अहम शख्सियत को भी इत्तेहादी हुकूमत की जानिब से इस फैसले से आगाह कर दिया गया है। ज़राए का कहना है कि 2 रोज़ कबल नून लीग कबल अज़ वक्त इंतखाबात कराने के लिए तैयार थी, लेकिन पीपल्स पार्टी का ख्याल था कि कबल अज़ वक्त इंतखाबात नहीं होने चाहिए। ज़राए के मुताबिक नून लीग का ख्याल था कि अगर मुश्किल फैसले लिए और इत्तेहादी छोड़ गए तो इंतखाबात में बड़ा नुकसान होगा, लेकिन इमरान खान की लॉन्ग मार्च के ऐलान के बाद हुकूमती इत्तेहाद ने मुशावरत की और फैसला हुआ है कि अगर इस तरह लोगों को लाकर हुकूमत खत्म हुई तो गलत मिसाल कायम होगी, लिहाजा हुकूमत मुश्किल फैसले करेगी और इमरान खान ने अमन व अमान का मसला पैदा किया तो इसे कानूनी तरीके से हल किया जाएगा। ज़राए का यह भी कहना है कि हुकूमती इत्तेहादियों के इजलास में यह फैसला भी हुआ है कि IMF के साथ मुज़ाकरात में हायल रुकावटों को दूर किया जाएगा ताकि मुल्की मईशत को दुरुस्त समत में लाया जा सके। इस वक्त मुल्क की सियासत बराह रास्त माशी मामलात से जुड़ी हुई है। जहां हुकूमत को माशी फैसले करने में मसाइल का सामना है, वहीं तहरीक इंसाफ की जानिब से हुकूमत पर मुसलसल दबाव बढ़ाया जा रहा है और साथ ही उन्होंने इस्लामाबाद में धरने का ऐलान भी कर दिया है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ का मुतालबा है कि उन्हें इंतखाबात की तारीख दी जाए, जबकि हुकूमत बात की कोई भी तारीख देने को तैयार नहीं है, बल्कि हुकूमत का दावा है कि वो अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेगी। मैं इंशाअल्लाह 3 बजे कश्मीर हाईवे श्रीनगर हाईवे है, मैं आप सबका मुंतज़िर रहूँगा और मैं चाहता हूँ कि लोग पहले निकलें क्योंकि सड़कें बंद हो जाएंगी। सो मैं आप सबको दावत देता हूँ, बल्कि अपनी सिविल सर्वेंट्स की फैमिलीज़ को भी, अपनी फ़ौज की फैमिलीज़ को भी, अपनी एक्स सर्विसमैन। इस्लामाबाद आ रहे हैं, इस्लामाबाद आ रहे हैं, इस्लामाबाद आ रहे हैं। इस्लामाबाद में मक्खियां मारने के लिए आएंगे। पब्लिक का दिमाग खराब है कि मुल्क को कौन पाकिस्तानी होगा जो मुल्क की तबाही में आज उसके साथ शरीक होगा और उसके साथ इस्लामाबाद जाए। अभी तो हुकूमत ने मुत्तफका फैसला किया है कि जो बकिया मुद्दत अब बाकी है उसको पूरा करें। इस वक्त एक कोलिशन गवर्नमेंट बरसरे इक़्तिदार है और पाकिस्तान में अगले इलेक्शन कब होंगे इसका फैसला इस कोलिशन गवर्नमेंट की लीडरशिप ने करना है। पहले इमरान खान की जानिब से मुल्तान जलसे में कहा गया था कि 25 से 29 मई के दरमियान मार्च का ऐलान किया जाएगा, मार्च इस्लामाबाद पहुंचेगा, लेकिन फिर अचानक पेशावर में कोर कमेटी इजलास के बाद यह फैसला हुआ कि 25 मई को इस्लामाबाद पहुंचेंगे। श्रीनगर हाईवे पर इमरान खान का कहना था कि दोपहर 3 बजे वो अपने कारकुनान से मुलाकात करेंगे, वहां पर मौजूद होंगे। यूँ लगता है कि जैसे चेयरमैन तहरीक इंसाफ भी उजलत में दिखाई दे रहे हैं। 29 तारीख को इस्लामाबाद की जानिब मार्च पहुंचना था और 25 मई को ये मार्च पहुंच रहा है। उनकी ख्वाहिश है कि वो हुकूमत को कोई भी मौका ना दें ताकि वो तैयारी कर सके, कोई काउंटर स्ट्रैटेजी बना सके। वो इस्टेब्लिशमेंट को भी अपनी तकारीर के जरिए पैगाम दे रहे हैं। उनका दावा है कि फ़ौज की फैमिलीज़ भी पर्सनालिटी कल्ट का शिकार हैं, वो पहुँचेगी। वो बार बार तासुर दे रहे हैं कि मुक़्तदर हल्के उनसे राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे उन्होंने उनको प्रेशराइज़ कर लिया। और फिर उसके बाद एक टेलीफोन कॉल भी जो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले शाहमूद कुरैशी को आई। इमरान खान साहब मना करते रहे। शाहमूद कुरैशी ने उनसे कहा कि इस पर क्या कहा जा रहा है। फिर इमरान खान साहब ने कहा कि फ़ोन बंद कर दें, इस वक्त फोकस डिस्ट्रैक्ट होगा। अब क्या मामला रहा, ज़रा उसकी एक झलक आपके सामने रखता है। बंद कर दो इसका। अर्जी है जो आपका जो है ना वो सारा पेश करती बैठ जाना, ये सारा इस पर डिस्टर्ब होकर बंद कर। ओके जी, कितनी देर? कर दे। अब पार्टी के वाइस चेयरमैन शाहमूद कुरैशी को ये कॉल किसकी आई, अब कौन क्या कहना चाह रहा था, इससे क्या तासुर दिया जा रहा था, ऑब्वियसली ये सब बातें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। लेकिन इस वक्त इमरान खान मफाहमत और मज़ाहमत दोनों रास्ते इख्तियार किए हुए हैं। एक तरफ वो मज़ाहमती रास्ता इख्तियार करते हैं, प्रेशर डेवलप करने की कोशिश करते हैं अपने स्टेटमेंट्स के जरिए, तो अगले ही लम्हे वो अपनी इस बात पर यूं हैं।
وہ بارہا یہ کہتے رہے ہیں کہ فوج کو نیوٹرل نہیں رہنا چاہیے ہے. پھر انہوں نے اسی پریس کانفرنس کے اندر کہا کہ اگر ادارے نیوٹرل ہیں تو پھر نیوٹرل ہی رہیں. کس طرح سے یو ٹرنز ہوتے رہے ہیں ان ریسنٹ ٹائم, ذرا اس کی ایک جھلک بھی آپ کے سامنے رکھتا ہے. جعفر جو مسلمانوں کا سپہ سالار تھا, کمانڈر ان چیف تھا, اس نے انگریزوں کے ساتھ مل کے غداری کی سراج الدولہ سے. شہباز شریف شرم کرو, کچھ تو شرم کرو. تم وہ ہو جو میں میر جعفر کا کہتا ہوں, تم ہو وہ میر جعفر. جانور نیوٹرل ہوتا ہے, جانور میں اچھے برے کی تمیز نہیں ہوتی. میں اپنی فوج کو بھی کہتا ہوں کہ آپ نیوٹرل ہیں, آپ نے کہا نیوٹرل ہے, نیوٹرل رہیں اس میں. مجھے جولائی سے پتہ چلنا شروع ہو گیا تھا کہ انہوں نے پورا پلان بنایا ہوا گورن کرانے, تو میں نہیں چاہتا تھا کہ ہمارا جو انٹیلیجنس چیف چینج ہو جب تک یہ سردیاں نہ نکلے. میں نے تو اپنی کیبنٹ میں یہ سب کے سامنے کہہ رہا ہوں, میری جان کو خطرہ ہے, کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں, یہ جو سارے یہ جو لوکل یہ جو ملے ہوئے سارے, ان کو یہ پتا ہے کہ عمران خان چپ کر کے بیٹھنے نہیں لگا. میں نے یہ ویڈیو ریکارڈ کروا کے ایک محفوظ جگہ پہ رکھ دی ہے کہ اگر مجھے کچھ ہوگا یہ ویڈیو ساری قوم کے سامنے آئے گی. کوئی جان کو خطرہ نہیں ہے, یہ اللہ کا کام ہے, یہ اس کا حکم ہے ہمیں. پہلے وہ دباؤ بڑھاتے ہیں, مزاحمت کرتے ہیں, اور اس کے بعد اگلے ہی لمحے ایسا سٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں کہ جیسے یہ تاثر ملتا ہے کہ نہیں یہ انہوں نے مقتدر حلقوں کے بارے میں تھوڑی کہا تھا, وہ تو بات چیت پر یقین رکھتے ہیں, وہ ڈیڈ لاک نہیں چاہتے, ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہیں. یعنی اس وقت مزاحمت اور مفاہمت دونوں طرح کی پالیسی پر بیک وقت گامزن ہے چیئرمین تحریک انصاف. چیئرمین تحریک انصاف کی جانب سے مفاہمت اور مزاحمت کی کوششوں کے باوجود حکومت بھی ہتھیار ڈالنے کو تیار نہیں ہے. آج پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے حکومت سے فوری الگ نہ ہونے کے پارٹی کے فیصلے کی توثیق کر دی ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف بھی اس فیصلے کے پیچھے. مسلم لیگ نون نے متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا کہ فوری حکومت نہیں چھوڑی جائے گی. آج نون لیگ کی کور کمیٹی کے اجلاس میں متعلقہ حکام کو پنجاب کی جیلوں کو صاف کرانے اور سیاسی شخصیات کو الگ سیل میں رکھنے کی ہدایات بھی جاری کی گئی ہیں. اجلاس میں نواز شریف نے وزیر داخلہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ رانا صاحب آپ امن و امان کی صورتحال کنٹرول کرنے کے لیے تیار رہیں. یہ فیصلہ بھی کیا گیا کہ عمران خان کے کسی غیر آئینی فیصلے کو قبول نہیں کیا جائے گا. حکومت اور اتحادیوں کے فیصلے سے اہم شخصیات کو آگاہ کر دیا گیا ہے. حکومت کے خلائی سے بھی سختی سے نمٹنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. نواز شریف نے کہا ہے کہ قوم کو انتشار پیدا کرنے والوں پر نہیں چھوڑا جا سکتا. اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ حکومت ہر صورت اپنی آئینی مدت پوری کرے گی. اور ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ اجلاس میں IMF سے مذاکرات کو متاثر کرنے والی قوتوں کے خلاف پلان پر مشاورت کی گئی ہے. نواز شریف نے شہباز شریف کو ہدایت کی ہے کہ وفاقی بجٹ کی بھرپور تیاری کی جائے اور عوام کو ہر ممکن ریلیف فراہم کیا جائے. ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون اپنا تیار کردہ ایجنڈا جلد اتحادی جماعتوں کے اجلاس میں شیئر کرے گی. موجودہ سیاسی صورتحال میں کئی سوالات ہیں جن کے جوابات جاننا انتہائی ضروری ہے. عمران خان عجلت میں فیصلے کیوں کر رہے ہیں؟ کیا حکومت PTI کے دھرنے کو روکنے کے لیے کوئی طاقت کا استعمال کرے گی؟ اگر کوئی بیک ڈور چینل آپریٹ ہو رہا ہے, کوئی رابطے ہو رہے ہیں, تو وہاں پر ڈیڈ لاک موجود ہے, ناکامی ہوئی ہے. آئینی مدت پوری کرنے کے فیصلے کی سیاسی قیمت کیا ہو سکتی ہے؟ کیا اتحادی جماعتیں یکساں سیاسی قیمت چکائیں گی؟ سیاسی ڈیڈ لاک کو ڈائیلاگ کے ذریعے کم کرنے کی کوشش کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف جب وہ اپنا مارچ لے کر پہنچے گی تو کیا مارچ رہے گا, دھرنے میں بدلے گا, اور پھر انہیں کتنی توقع ہے کہ ان کے مطالبات مان لیے جائیں گے؟ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم قریشی صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سر سب سے پہلے تو بڑا سادہ سا سوال ہے. ملتان جلسے میں جس کو آپ ہوسٹ کر رہے تھے, پارٹی چیئرمین عمران خان صاحب نے کہا کہ 25 سے 29 مئی کے درمیان وہ اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے. پھر اچانک پشاور میں کور کمیٹی اجلاس کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ 25 کو ہی وہ اسلام آباد میں پہنچیں گے. یعنی بڑی عجلت میں دکھائی دے رہے ہیں. کیا یہ فیصلہ عجلت میں کیا گیا ہے پارٹی چیئرمین کی طرف سے؟ عجلت میں فیصلہ نہیں ہوا. آپ اگر غور سے دیکھیے تو انہوں نے کیا کہا تھا ملتان میں. انہوں نے کہا تھا کہ ہم 25 سے 29 کسی دن ہم اسلام آباد کی طرف آ سکتے ہیں. تو انہوں نے تو واضح ایکسپلین کی 25 بھی ہو سکتی ہے اور آخری ڈیٹ 29 کی تھی. تو اس پہ جب انہوں نے مشاورت کی کور کمیٹی سے تو اس پر اتفاق ہوا کہ 25 کو وہاں لوگوں کو دعوت دی جائے اسلام آباد پہنچنے کی. انہوں نے 25 تاریخ کو اسلام آباد کی کال دی تھی. وہ کیا بات ہے جس نے مجبور کیا خان صاحب کو اس کو مزید ڈیلے کرنے سے اور ایز ارلی ایز پاسبل؟ یعنی 25 جو ہے وہ ارلی ٹائم لائن تھی کہ 25 جو ہے اور 29 کے درمیان ہو سکتا ہے. تو کیا حکومت یہ آپ لوگ فورس ہی کر رہے تھے کہ حکومت جو مدت پوری کرنے کا فیصلہ کر رہی ہے یا مشکل معاشی فیصلے کرنے کا فیصلہ کر رہی ہے تو اس پر پریشر بڑھایا جائے اور ایز ارلی ایز پاسبل اسلام آباد پہنچا جائے؟ جو ہم نے پہلے فیصلہ کیا تھا وہ اتنا ہی صورتحال جنم کیا تھا. فیصلہ آیا تھا جس میں انہوں نے 25 سے 39 کو ڈی سیٹ کر دیا تھا. اس سے پنجاب کی صورتحال
हाल में वाज़ेह फर्क पड़ा। तो उसको डिस्कस करने के लिए पंजाब की सूरत हाल आपके सामने है कि पंजाब एक कॉन्स्टिट्यूशन क्राइसिस का शिकार है। वहाँ न काबीना है, न गवर्नर है, पूरा निज़ाम धर्म भरम है, इतने ऑर्डर्स किए जा रहे हैं, तैनातियां की जा रही हैं और सब गैर कानूनी गैर आईनी है, कोई कानून का तहफ़्फ़ुज़ नहीं है। तो उसको उस सूरत हाल से बाहर निकालना बहुत ज़रूरी था। चुनांचे उसको डिस्कस करने के लिए और सूरत हाल को डिस्कस करने के लिए कोर कमेटी का इजलास बुलाया गया। कोर कमेटी के इजलास के बाद सबसे मशावरत के बाद इस नतीजे पर पहुंचे कि जो अवामी राब्ता थी, जो हमें नुक्ता नज़र पेश करना था, वो हम कर चुके और अब हमें इस्लामाबाद की तरफ रवाना होना चाहिए और एक नुकाती एजेंडे पर, और वो एक नुकाती एजेंडा है नए इंतखाबात, शफाफ नए इंतखाबात, ताकि मुल्क इस पुरानी कैफियत से बाहर आए। देखिए, अभी जो आपने अवामी राब्ता मुहिम की, जलसे किए मुल्क के तूलो अर्ज में, आपको क्या लगता है आपने अपने हदफ के कितना करीब हुए? मतलब असम्बलियाँ डिसॉल्व कराई जाएं, इलेक्शंस हों, इससे कितना करीब हुए हैं? या फिर आपने महसूस किया कि नहीं, अब अल्टीमेट प्रेशर होना चाहिए हुकूमत पर? देखिए, आप लोगों का जो लोगों की तादाद है, जिस तादाद में लोग तशरीफ लाए हमारे जलसों में, उससे आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारे नुक्ता नज़र से लोग कितने कायल थे। लोग मुतमईन थे, कायल थे तो आए। नहीं तो इस गर्मी की शिद्दत में कौन घर बार छोड़कर भूखा प्यासा आके घंटों जलसों में इंतजार भी करे और इस्तकबाल भी करे। तो लोगों की पजीराई मौजूद थी, मौजूद है। तो कुरैश साहब, वो स्टेक होल्डर्स जिनको असल में कायल होना चाहिए, कन्विंस होना चाहिए, जिन्होंने इलेक्शंस कराने हैं, क्या वो भी कन्विंस हुए हैं या उन्होंने भी कोई फ्लेक्सिबिलिटी का मुजाहरा किया? देखिए, इस वक्त स्टेक होल्डर तो मुस्लिम लीग नून है ना। इस वक्त वजीर आजम शहबाज शरीफ है, सबसे बड़े स्टेक होल्डर वो तशरीफ फरमा है। आइन के मुताबिक उनके पास ये उनकी डिस्क्रिप्शन है, वो जब मुनासिब समझे असेंबली को डिसॉल्व करके नए इंतखाबात के लिए सदर को रिक्वेस्ट कर सकते हैं। और अगर वो चाहते हैं कि उनको इस दलदल से निकाला जाए तो वाहिद तरीका ये है। इसके अलावा हमें कोई और बेहतर रास्ता दिखाई नहीं देता। और इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून के अंदर से आवाजें आ रही हैं कि वो इंतखाबात के लिए तैयार हैं। हत्ता कि नवाज शरीफ साहब ने भी अपनी आमादगी का इजहार कर दिया कि असम्बलियां तोड़ दी जाए और नए इंतखाबात करवा दिए जाए। ये तो आसिफ अली जरदारी साहब हैं, पीपल्स पार्टी और शायद कुछ और अनासिर हैं जो कि इसमें रख्ता अंदाजी डाल रहे हैं, सिर्फ अपने जाती मफादात मकासद को हल करने के लिए। नहीं, लेकिन कुरैश साहब, इनको तो आपने कभी स्टेक होल्डर्स तस्लीम नहीं किया है, ये तो आपके बकौल इम्पोर्टेड हैं और ये तो वो फैसला साज नहीं है। तो और इनसे तो कभी आप बातचीत, मतलब जब ये ऑपोजिशन लीडर थे तो उस वक्त भी खान साहब बात करने को तैयार नहीं थे, तो क्या अब इनके साथ बातचीत के लिए रेडी हो जाएंगे आप? देखिए, आईनी अख्तियार असेंबली को डिसॉल्व करने के किसके पास है? वज़ीर आज़म के पास है ना। हम उनको लेजिटिमेट माने ना माने, वो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर है मुल्क के और आईनी अख्तियार उनके पास है। तो अगर हमने डिसोल्यूशन की बात करनी है, नए इंतखाबात की बात करनी है, तो उनको प्रैक्टिकली अमली जामा तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पहुंचाना है ना। तो इस्लामाबाद पहुंचकर भी आप इन्हीं से बात करेंगे? जी, इस्लामाबाद जब पहुंचेंगे कुरैश साहब, तो इन्हीं से बात करेंगे आप उस वक्त मुंतखब जो इस वक्त की हुकूमत है, मखलूत हुकूमत? हम तो चाहते हैं कि इंतखाबात की वो तारीख का तयन कर ले, नए इंतखाबात पर इत्तफाक कर ले, रेजोल्यूशन की डेट दे दे, नए इंतखाबात की तारीख दे दे, तो इस्लामाबाद मार्च की नौबती ना आती। वो हम इस कैफियत से हम दो चार हैं, उसमें हम मुब्तला ही ना होते अगर ये पर वक्त और सही फैसला कर लेते। नहीं, लेकिन ये मार्च होगा कुरैश साहब, ये धरना होगा वहां पर? देखिए, इस्लामाबाद पहुंचना है। इस्लामाबाद पहुंच के खान साहब ने कहा है, इमरान खान साहब ने, कि वो खुद इसको लीड भी करेंगे और वहाँ 3 बजे लोगों का इस्तकबाल भी करेंगे। तो मुख्तलिफ अजला से, पंजाब से, सिंध से, बलूचिस्तान से, खैबर पख्तूनख्वा से तशरीफ ला रहे होंगे, आजाद कश्मीर से, गिलगित-बल्तिस्तान से, तो वो खुद उनका इस्तकबाल भी करेंगे। उसके बाद ये उनकी सवाब करीब है कि इस एहतजाज को वो क्या शक्ल देते हैं। हाँ, ये हमने क्लैरिटी है कि हमने
पुरअमन रहना है और हमने नुक्स अमन पैदा नहीं करना, लेकिन अपना मौक़िफ़ जरूर पेश करना है। अच्छा, जब मैं बातचीत की बात कर रहा हूँ तो आपको याद होगा 2014 में भी अल्टीमेटली जब मामला पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर डेडलॉक पर आ गया था, तो उस वक्त राहील शरीफ साहब जो उस वक्त के आर्मी चीफ थे, उन्होंने बुलाया था और वहाँ पर इमरान खान साहब भी और जो उस वक्त की हुकूमत है उसके ज़ोमा भी मौजूद थे। तो आपको लगता है कि अब भी ऐसी पोजीशन आ सकती है? मैं नहीं कुछ कह सकता, पेशेंट कोई तो नहीं कह सकता। मैं चाहता हूँ अभी उसकी जरूरत नहीं है कि नौबत उस हद तक नहीं है। इस वक्त अगर शहबाज शरीफ साहब चाहें वो एक कर सकते हैं। नहीं, लेकिन भाई साहब, जब इमरान खान साहब ने मतलब उनका एक स्टांस रहा है आपके इदारों को न्यूट्रल नहीं रहना चाहिए, न्यूट्रल तो वो कहते रहे कि न्यूट्रल जानवर होता है, लेकिन कल उन्होंने कहा कि न्यूट्रल है तो फिर न्यूट्रल रहे। इसमें क्या पैगाम था? इसमें पैगाम बड़ा वाज़ेह है कि वो बात है, उन्होंने फैसला करना है, कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी उनकी है और उन्हें उस कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी को एक्सरसाइज करना चाहिए वो, और सियासत को इस करने से आज़ाद करना चाहिए। और फिर एक कॉल आपको भी आई कल, उसमें भी यकीनन कोई ना कोई पैगाम कहाँ से था, कौन था, क्या पैगाम दे रहा था? सर गालिबन आपकी आवाज में कुछ डिस्टॉर्शन है सर, अगर प्लीज इफ यू कुड प्लीज रिपीट दिस। मैं कह रहा हूँ कि वो जो है वो मेरे दरमियान खान साहब के दरमियान है और मेरे दरमियान और कॉलर के दरमियान है, जो डिस्कस करने की मैं जरूरत महसूस नहीं। अब लास्टली ये बता दीजिएगा सर, क्या मुख्तदिर हलकों की तरफ से आपको अप्रोच किया जा रहा है, कोई बातचीत हो रही है बैक डोर भी? देखिए, बात करनी है हुकूमत वक्त ने जो इस तक तहसील है बाख्तियार है, कानूनन और आईनी तौर पर वो बाख्तियार है। हर एग्जीक्यूटिव का अपना रोल है और मुकन्ना का अपना रोल है, जुडिशरी का अपना रोल है, और उन अपने अपने जो आइन ने जिम्मेदारियां दी हैं उन जिम्मेदारियों के अंदर रहते हुए अगर सभी अपना काम का अंजाम कर देंगे तो वो इसके काम के लिए भी और मुल्क के लिए मुफीद साबित होगा। तो साहब, अगर हुकूमत बात नहीं करती है और वो रुकावटें खड़ी करती है, कंटेनर्स लगाती है, आपको रोका जाता है, तो फिर किससे बात कर रहे होंगे आप? देखिए, कंटेनर लगाते हैं, पकड़ पकड़ करते हैं, उससे मुश्किलात में इजाफा होगा। हमारे लिए नहीं, हमारे लिए तो होगा ही होगा, लेकिन हुकूमत के लिए भी होगा। और तारीख इस बात की गवाह है कि इस किस्म के एहतजाज जो हैं वो चंद दिनों के नहीं होते, तभी करते के होते हैं। तो हम उनका मुकाबला करेंगे, जो भी कुव्वतें होंगी इस सियासी अंदाज में उनका मुकाबला करेंगे। नहीं, फिर आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं इस कॉल के बाद कहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बंद गली में तो नहीं चली जाएगी, अगर कहीं से कोई राब्ता नहीं हो रहा होगा, बातचीत नहीं हो रही होगी अल्टीमेटली? नहीं, मेरा ख्याल सियासत में ऑप्शन होती हैं और ऑप्शन बनती रहती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। शाहमूद कुरैशी साहब, साबिक वज़ीर ख़ारजा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन, गुफ्तगू आपने सुनी है। वो कहते हैं कि अल्टीमेटली बात तो हमने हुकूमत से करनी है, लेकिन हुकूमत से कौन बात करेगा? क्या इमरान खान साहब बात करेंगे? अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब थे तो उस वक्त तो कोई बात नहीं होती थी। और फिर वो ये भी कह रहे हैं कि इस तरह के एहतजाज चंद घंटों, चंद दिनों के, चंद हफ्तों के नहीं होते, बहुत तवील होते हैं। तो देखना ये है कि क्या इस बार भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रैटेजी होगी कि जिस तरह धरना 2014 के अंदर दिया गया था, क्या उतना तवील मुद्दती है, उससे पहले पहले को मामला सेटल डाउन हो जाएंगे, या फिर नौबत ही नहीं आएगी, शायद इस्लामाबाद पहुँच कर ही कुछ ऐलानात हो जाए। ब्रेक लेनी है, क्विक शॉर्ट ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। रेहाम खान साहिबा हमें ज्वाइन करेंगी इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हुकूमत मुश्किल माशी फैसले करने की बात कर रही है, लेकिन हुकूमत के लिए एक दिक्कत ये भी है कि इमरान खान साहब अपना मार्च लेकर इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। और फिर ब्रेक पर जाने से पहले शाहमूद कुरैशी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी है, ये कितने दिन तवील होगा, फिर हुकूमत के पास क्या ऑप्शंस होंगी, और फिर इमरान खान साहब के पास अपने मुतालबात मनवाने के लिए वो किसकी तरफ देख रहे होंगे। बजाय तो शाहमूद कुरैशी साहब कह रहे हैं कि हुकूमत से बात करनी है, उनका लेजिटिमेट राइट है, लेकिन हुकूमत से
تو وہ پہلے بھی بات نہیں کر سکے جس وقت اپوزیشن لیڈر تھے شہباز شریف صاحب. اب کس سے بات کر رہے ہوں گے, کس کی طرف دیکھ رہے ہوں گے, اس سارے سیاسی منظرنامے پر بات کریں گے. اس وقت ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ جرنلسٹ ریحان خان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. السلام علیکم ریحان خان صاحبہ, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. اب سب سے پہلے تو بڑا سادہ سا سوال ہے, حکومت نے مشکل معاشی فیصلے کرنے کا فیصلہ کیا ہے کہ ہم جو ہے سخت فیصلے کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن مشکل معاشی فیصلوں کی کوئی پولیٹیکل کاسٹ ہوتی ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ حکومت وہ سیاسی قیمت چکانے کے لیے بھی تیار ہے؟ بہت شکریہ, وعلیکم السلام. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو مشکل معاشی فیصلے ہیں یہ اس کی جو اناؤنسمنٹ آئی ہے یا جو اعلان آیا ہے وہ اس وجہ سے ہے کیونکہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے واضح کر دیا ہے کہ جو بھی معاشی فیصلے کرنے ہیں, مشکل ہیں یا آسان ہیں, اس میں تمام جو نیشنل یونٹی کی گورنمنٹ ہے اس کی بیکنگ کی ضرورت ہے. اور یہ بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ نے کہا کہ اس کا کوئی سیاسی جو نقصان ہوگا تو کیا اس کے لیے تیار ہے نیشنل یونٹی کی گورنمنٹ؟ میرا خیال ہے کہ ان کو اب انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے اور میرا خیال ہے کہ بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا, کیونکہ آپ کے پاس چوائس کیا ہے. آپ دیکھیں اس وقت اگر ہم جو نیشنل یونٹی کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں, جو عام ایک پاکستانی ہے جو اس معاشی بحران میں سے نکلنا چاہتا ہے, اگر وہ بھی کچھ ایسے کرداروں کی طرح بن جائیں کہ صرف اپنا سیاسی مفاد دیکھیں, مشکل فیصلے کرنے ہیں لیکن مشکل فیصلے پاکستان کی عوام کے مفاد کے لیے کرنے ہیں, اگر ہم اس وقت پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کریں اور اپنے ذاتی مفاد کو آگے رکھیں اور کبھی دھرنے کی بات کریں یا کبھی کسی سازشی ٹولے کی بات کریں جو کہ ایک صرف ذات کے مفاد کے لیے کی جا رہی ہیں, تو پھر پاکستان کی تو بقا اور سلامتی کمپرومائز ہو جائے گی. تو میرا خیال ہے سخت فیصلے ہیں, اور یہ بات بھی سمجھنے والی ہے کہ یہ صرف ایک کسی پولیٹیکل پارٹی کی, ایک کسی سیاسی جماعت کی حکومت نہیں ہے. اور یہاں تک ہم پہنچے کیسے ہیں؟ گزشتہ 3.5 سال میں جو ہوا ہے, جو ہماری معیشت کا خون کیا گیا ہے, 51% تو ہماری جو روپے کی قدر ہے اس میں جو گراوٹ آئی ہے وہ گزشتہ 3.5 سال میں ہوئی ہے. ریحان خان صاحب, یہ بات آپ کی درست ہے کہ اس وقت کسی ایک سیاسی جماعت کی حکومت نہیں ہے, مخلوط حکومت ہے, لیکن اس مخلوط حکومت میں 3.5 سال میں جن کی کوئی اہلیت, کوئی قابلیت, کوئی پرفارمنس نہیں تھی, وہ اپنے جھوٹ کو بھی اتنی اچھی طرح سے پیکج کر کے بیچتے ہیں. تو یہ جو آج ٹیم آئی ہے یہ تو ڈریم ٹیم آئی ہے. آپ کے پاس چاہے وزارت خارجہ ہو, آپ دیکھ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو صاحب کتنی اچھی طرح سے اور ایک بڑی میچور قسم کی ڈپلومیسی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اگر آپ پرائم منسٹر صاحب کو دیکھیں تو شہباز شریف صاحب از نون ایز اے ڈوئر, ان کے دشمن بھی کہتے ہیں کہ جی یہ تو بہت اچھی ایڈمنسٹریشن اور گورننس کرتے ہیں. یہ ایموشنل سپورٹ کی بات آپ کر رہی ہیں, ہر طرح کی سپورٹ ان کے اتحادیوں کی طرف سے ان کو حاصل ہے, لیکن ایک خدشہ ضرور موجود ہے لیگی کیمپ کے اندر کہ مشکل فیصلوں کا بوجھ شہباز شریف کے کاندھوں پر ہے. مطلب فرنٹ فٹ پر شہباز شریف صاحب ہیں, ان کے فائنانس منسٹر ہیں جنہوں نے یہ فیصلے کرنے ہیں, اور یہ فیصلے کرنے کے بعد خدا نہ خواستہ اگر آصف علی زرداری صاحب یا اتحادیوں میں سے کوئی اور سرک گیا تو پھر اس کے بعد نون لیگ کا کیا بنے گا؟ پھر وہ پولیٹیکل کاسٹ الٹیمیٹلی نون لیگ کو ادا کرنی پڑ رہی ہوگی. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ خدشہ ابھی موجود ہے, یہ کنفیوژن, اس تذبذب کا شکار ابھی لیگی کیمپ ہے؟ دیکھیے میں سمجھتی ہوں کہ کیوں ایموشنل سپورٹ کی میں نے بات کی, کیونکہ میرا خیال ہے اور میں نے بات بھی کی کہ کوئی بھی پیٹریوٹک اس وقت کوئی بھی محب الوطن ہوگا وہ ان کو سپورٹ کرے گا, کیونکہ حالات ہی ایسے ہیں. بات یہ ہے کہ واٹ واز دی آپشن. آج جو یہ اسٹیٹمنٹ بھی آئی ہے کہ اب ہم مشکل فیصلے کرنے کے لیے تیار ہیں اور ہم پوری مدت پوری کریں گے, مجھے اس بات پہ حیرت ہوئی کہ اور آپشن کیا ہے, کیا آپشن ہے؟ ہمارے پاس جو آپشن تھی گزشتہ 3.5 سال وہ تو آپشن نہیں تھی. اور اس کے علاوہ کیا آپشن ہے؟ پنجاب میں 2018 تک بھی اگر ہم دیکھیں تو سب سے زیادہ ووٹ بینک مسلم لیگ نون کے پاس تھا. اگر پرائم منسٹر بننا ہوتا تو پی ایم ایل این ہی کا بننا چاہیے تھا. اگر سی ایم بننا بنے گا تو ظاہر پی ایم ایل این ہی کا بنے گا, اور یہ مینڈیٹ ان کا حق ہے. ظاہر ہے کسی اور پولیٹیکل پارٹی کے پاس اتنا ووٹ تو نہیں ہے کیونکہ پنجاب میں ان کے پاس ووٹ ہے. تو واٹ آر دی آپشنز؟ آپشن ہے نا کہ اب آپ اسمبلیز ڈیزالو کریں اور فریش مینڈیٹ کی طرف جائیں, الیکشنز کی طرف جائیں. ولنگلی یہ بوجھ اپنے کندھوں پہ لیا ہے, اس کا ظاہر ہے اگر خدا نہ خواستہ, اللہ بہتر کرے, لیکن اگر خدا نہ خواستہ مینج نہ ہوا تو یہ بوجھ ان کو اٹھانا پڑے گا. لیکن اس بات کو بھی تو کمنٹ کرنا چاہیے کہ اور یہ بوجھ اٹھانے کے لیے کوئی تیار بھی نہیں تھا. تو میرا خیال ہے کہ اگر ورسٹ پاسبل سیناریو اگر بہت برا پرفارم کرتے ہیں, جو کہ میرا خیال ہے اگر مدت پوری کریں گے تو کچھ مہینے 2-3 مہینے آپ کے جو بجٹ تک ہوں گے وہ مشکل ہوں گے. لیکن پھر میں نے آپ کو اسی لیے کہا کہ گزشتہ
پہلے جو مہینہ ان کا آیا ہے اس میں آدھے مہینے میں انہوں نے جو ٹریڈ گیپ تھا اس کو انہوں نے آلموسٹ ہاف کر دیا ہے. تو دے آر امپروونگ. ابھی آپ دیکھیں امپورٹ کے اوپر جو بین لگا ہے. اچھا چلیے، شہباز شریف صاحب بارہا کہہ چکے ہیں، ایک بار تو انہوں نے آن دا فلور آف دا ہاؤس کہا، اور اس کے بعد انہوں نے میڈیا ٹاک میں کہا کہ اگر ہمیں وہ سپورٹ انپریسیڈنٹڈ سپورٹ اداروں کی طرف سے ملتی جو لاڈلے کو ملی تو شاید حکومت راکٹ کی طرح اوپر جاتی. یہ تو خود شہباز شریف صاحب کہہ چکے ہیں کہ ہمیں وہ سپورٹ نہیں مل رہی جو سپورٹ لاڈلے کو حاصل تھی. اگر وہ سپورٹ ہمیں مل جائے تو حکومت راکٹ کی طرح اوپر جائے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ساری سپورٹ کے ساتھ ساتھ وہ ڈیو سپورٹ جو ہونی چاہیے وہ حکومت کے ساتھ اگر نہیں ہوگی تو حکومت کا چلنا بڑا مشکل ہے؟ ریحان صاحب، میں تو اس کو ایک ڈیفرنٹ طریقے سے دیکھتی ہوں. کہتے ہیں نا کہ میں آئی ایم این اٹرنل آپٹمسٹ کہ ہاف فل ہے یا ہاف ایمٹی. جو سپورٹ عمران صاحب کو ملی تھی تو اس سے انہوں نے کون سے گل کھلا دیے. میرا خیال ہے ڈیموکریٹس، ہمارے جیسے جو جمہور پسند لوگ ہیں، ہم بہت خوش ہیں اس بات پہ کہ اگر سپورٹ نہیں ہے جس سپورٹ کی طرف آپ کا اشارہ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو بھی ہوگا جتنے پانی میں ہوگا وہ سامنے آ جائے گا عوام کے. اور میرا خیال ہے کہ لوگ یہ جو سپورٹ نہیں ہے اس کی وجہ سے شاید انڈیپینڈنٹ فیصلے کر سکیں، خود مختار فیصلے کر سکیں، اور اس سے میرا خیال ہے گھبرانا نہیں چاہیے. تو وہ سپورٹ جو ہے وہ دوسری طرف بھی ہے ادروائز عمران خان صاحب کے ساتھ کہ وہ مارچ لے کر اسلام آباد جا رہے ہیں. دیکھیں، اول تو یہ میں آپ سے سن رہی ہوں کہ مارچ لے کے اسلام آباد آ رہے ہیں. پہلے تو ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ مارچ بنی گالا سے سری نگر ہائی وے تک آ رہی ہے یا پہلے مارچ آئے گی اور پھر وہ بعد میں آئیں گے. میرا خیال ہے کہ ایک فارمر پرائم منسٹر کی جو پوزیشن ہے اور ان کو جو بار بار ڈسکشن کا فوکس بنایا جا رہا ہے، یہ مجھے بڑی ایک غیر مطلب میری اس میں دلچسپی بالکل نہیں ہے. اس لیے کیونکہ جو مولانا صاحب نے کل پرسوں جلسوں میں کہا ہے، میں سمجھتی ہوں وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ عمران صاحب ایک سیاسی لاش ہے اور اس کا بوجھ کوئی نہیں اٹھانا چاہتا. میرا خیال ہے جو سپورٹ ان کو پہلے تھی وہ سپورٹ ان کو نہیں ہے. میں سمجھتی ہوں کہ 2014 کے دھرنے میں جو لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کی سپورٹ تھی، اب وہ سپورٹ بھی نہیں ہے. اگر ہلکی پھلکی ان کو کوئی شے دے رہا ہے تو وہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے کر رہا ہے. عمران استعمال ہو چکے ہیں، ان کا سیاسی کریئر کم از کم اس طرح ممکن نہیں جیسے کہ ان کو توقعات ماضی میں تھیں اور جس طرح کی سپورٹ ان کو میسر تھی. تو میرا خیال ہے کہ اس پہ فوکس کم کرنا چاہیے ہے، کیونکہ جو ان کے نہیں، لیکن یہ تو بڑا الارمنگ ہے پھر اگر ایسا نہیں ہے تو 2014 میں جو عمران خان صاحب نے انجوائے کیا ہے جو پرکس اینڈ پریویلیجز، اگر وہ نہیں ہوں گے اور اس کے بغیر وہ اسلام آباد میں پہنچیں گے تو پھر آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بشمول چیئرمین تحریک انصاف بند گلی میں ہوں گے؟ پھر کس کی طرف دیکھیں گے؟ دیکھیے، میں سمجھتی ہوں کہ یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ آج بھی ہم اتنی بات اور اتنی ایئر سپیس ان کو دے رہے ہیں، اس لیے کیونکہ آپ اگر دیکھیے کہ 2014 کا دھرنا ہو یا 2012 سے لے کے 2018 تک کے دھرنے جلسے سب کچھ اکٹھے اگر آپ دیکھیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کم از کم ہمارا 1.5 بلین جو ہے اس کے اوپر خرچہ آیا ہے، اس کے اوپر نقصان ہوا ہے حکومت کا یا عوام کا اور ریاست کا. تو اب یہ جو دھرنا کرنے جا رہے ہیں مجھے تو نہیں سمجھ آ رہی کہ اچیو کیا کرنا چاہ رہے ہیں. فار ایگزامپل اگر بہت زیادہ کامیاب بھی دھرنا ہو جاتا ہے تو یہ ایک ذاتی انا اور ایک ذاتی مفاد کے علاوہ کس کا بھلا ہو رہا ہے؟ میں سمجھتی ہوں کہ ہم کو بھی اس پہ فوکس نہیں کرنا چاہیے. پہلے دھرنا ہوا 2014 میں، آپ نے دیکھا سی پیک کو کتنا نقصان ہوا. اس کے بعد 2018 سے 2022 تک آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنا رکاوٹ آئی، سی پیک کتنی سلو چلی. اب اگر کوئی دھرنے کی طرف جا رہا ہے تو وہ صرف معیشت کو مزید تباہ کرنے کے لیے ان کی خواہش ہو سکتی ہے. کیونکہ اگر آپ اپنی سپورٹ دکھانا چاہتے ہیں، فرض کی آپ بتانا چاہتے ہیں کہ جی پاکستان تحریک انصاف کی بہت زیادہ سپورٹ ہے، کروڑوں کی سپورٹ ہے، اگر آپ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ ابھی بھی بہت مقبول ہیں، تو میرا تو یہی گزارش ہوگی کہ آپ سارے اپنے جو سپورٹر اور ووٹر ہیں ان کو کہیں کہ اپنے گھر کے باہر پی ٹی آئی کا فلیگ لگا دیں اور اپنی جو ونڈوز ہیں، کھڑکیاں، اس میں لگا دیں. ہم کو پتہ چل جائے گا کہ کتنے کروڑ عوام جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے ساتھ ان کی سپورٹ ہے. اور یہ بڑا آسان طریقہ ہے، سڑکوں کو بلاک کرنا، ناحق لوگوں کا نقصان کرنا. اس میں کس کا فائدہ ہے؟ کسی کا فائدہ نہیں ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف اس وجہ سے کوئی بہت زیادہ سپورٹ ون بھی نہیں کرے گی. ابھی میں گھر سے نکل رہی تھی تو مجھ سے کسی نے پوچھا کہ کتنے دن آپ کو لگتا ہے کہ دھرنے کی وجہ سے سڑکیں بند رہیں گی؟ اور وہ کون لوگ ہیں جو پوچھ رہے ہیں؟ وہ لوگ ہیں جو کہ بزنس کمیونٹی سے جن کا تعلق ہے، جو لوگ کام کرنا چاہتے ہیں. اس وقت
آپ اگر عام پاکستانی کسی مرد سے، عورت سے، بچے سے پوچھیں تو وہ یہ نہیں کہے گا کہ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ عمران صاحب دھرنا دیں گے کہ نہیں دھرنا دیں گے، کتنے بندے لے کے آئیں گے. وہ کہتے ہیں جی ہم سے بلز نہیں پے ہو رہے. بلز کیوں نہیں پے ہو رہے؟ کیونکہ بے روزگاری ہے. بے روزگاری عمران خان صاحب کے 2014 کا دھرنا اور اس کے بعد جو پولیٹیکل اسٹرگل کے دن ہیں آپ نے بڑا کلوزلی دیکھا ہے. اوپر بات کیجئے، اتنے بڑے بڑے دھرنے کرنا یا 126 روز تک بیٹھ جانا فیڈرل کیپٹل کے اندر، obviously اس کے لیے آپ کو پورا ایک پلان اور لاجسٹک سپورٹ چاہیے ہوتی ہے، پیسے چاہیے ہوتے ہیں عرف عام میں. لیکن اس وقت آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے رائٹ لیفٹ یا وہ لوگ ہیں جو ان کو اس طرح کی سپورٹ دے سکتے ہیں، مطلب فائنینشیل سپورٹ کے اتنے؟ کیونکہ شاہ محمود قریشی صاحب بریک پر جانے سے پہلے میرے ساتھ تھے، وہ کہتے ہیں کہ پھر اس طرح کے احتجاج تو کئی دن چلتے ہیں، کئی مہینے بھی ہو سکتے ہیں. تو کیا اس بار ان کے پاس وہ سپورٹ ہے یا وہ لوگ نظر آ رہے ہیں آپ کو رائٹ لیفٹ عمران خان صاحب کے جو یہ بوجھ اٹھا سکے؟ دیکھیں شاہ محمود قریشی صاحب تو بہت کیوٹ باتیں کرتے ہیں، تو میں سمجھتی ہوں کہ شاید وہ ابھی تک نہیں سمجھے. آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں کہ 2014 میں تو اس دھرنے کو بڑے قریب سے دیکھا ہے، اور میں آپ کو تب بھی بتا سکتی ہوں کہ اس وقت بھی جو کھانے کا اور جو ٹوائلٹس کا خرچہ اور جو رہنے سہنے کا، لائٹس کا خرچہ، وہ بھی آپ کو معلوم ہے. یہ ساری باتیں ریکارڈ پہ ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف تو اس وقت بھی جو بلز تھے اپنے نہیں پے کر رہی تھی. کچھ دوست احباب نے وہاں تک کھانے بھی پہنچائے، کچھ اخراجات بھی اٹھائے، لیکن جو دھرنے میں ایکچولی بیٹھے رہے وہ کون لوگ تھے؟ وہ پاکستان تحریک انصاف کا سپورٹر نہیں تھا. پاکستان تحریک انصاف کا سپورٹر شام کو آتا تھا، گانے تقریر انجوائے کر کے 10 منٹ کے لیے واپس جاتا تھا، اور ان کی تعداد بھی اتنی نہیں تھی. اس زمانے میں آپ کو یاد ہے کہ کینیڈا سے ایک ان کی کزن آئے تھے طاہر القادری صاحب، اور ان کے لوگ آئے تھے جنہوں نے تھوڑا بہت وہاں پہ شرم پردہ رکھا تھا اور وہاں پہ وہ قیام پذیر تھے. میں سمجھتی ہوں ایک جملے میں اگر میں اس کا جواب دوں تو اس وقت وہ سپورٹ نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کے پاس. اور میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو سپورٹر ہے، بلکہ ان کی جو فیڈرل کیبنٹ کے لوگ ہیں، وہ تو 2 گھنٹے حراست میں نہیں برداشت کر سکتے. ان کو اپنی جو ادویات ہیں یاد آ جاتی ہیں. تو یہ ان سیاسی پارٹیز کے ساتھ بھی آپ مقابلہ نہیں کر سکتے جو کہ 1.5 سال جن کو جیل میں ڈالا جاتا ہے اور وہ چپ کر کے چلے جاتے ہیں. ایک گرفتاری ہم نے دیکھی تھی 2018 میں، اور ایک گرفتاری ہم نے پرسوں دیکھی ہے. تو آپ دیکھ لیں کہ کون لوگ ہیں کہ جو دھرنے کے لیے آئیں گے اور کتنے گھنٹے وہ برداشت کر سکتے ہیں. آپ ان کے سیاسی ساتھیوں کی تو بات کر رہے ہیں، اس وقت تو ان کے رائٹ لیفٹ کھڑے ہوئے وہ برداشت نہیں کر سکتے. تو واٹ اف عمران خان صاحب کو گرفتار کر لیا گیا تو کیا عمران خان صاحب برداشت کر سکیں گے؟ دیکھیں عمران خان صاحب کو تو گرفتار اگر کر لیا گیا تو وہ شاید شیرین مزاری صاحبہ سے بھی زیادہ جلدی رہا ہونا چاہیں، اور وہ زیادہ میرا خیال ہے کہ ان کو تکلیف ہوگی. لیکن میرا خیال ہے کہ ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے. میری پرسنل رائے یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا چیئرمین ہو یا کسی پولیٹیکل پارٹی کا لیڈر ہو، میرا خیال ہے کہ اس کو گرفتار کر دینا یا اس کو چپ کرا دینا یا اس کے اوپر ہیوی ہینڈڈنس، میرا خیال ہے اس کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. لیکن نواز شریف صاحب نے تو رانا ثناء اللہ صاحب کو کہہ دیا کہ جیلے ویلے صاف کر دیں. اس کی وجہ سے ایکسٹرا مائلیج ملے گا، وہ بھی میرا خیال ہے کوئی دانشمندانہ حرکت نہیں ہے. نواز شریف صاحب نے رانا ثناء اللہ کو انسٹرکشنز دی ہیں کہ آپ جیلیں صاف رکھیں، ہائی پروفائل لوگ بھی آ سکتے ہیں. دیکھیں نواز شریف صاحب نے کیا انسٹرکشن دیا رانا ثناء اللہ صاحب کو، یہ آپ کے پاس انفارمیشن ہے، اور رانا ثناء اللہ صاحب اس کو کنفرم کر سکتے ہیں یا بڑے میاں صاحب کنفرم کر سکتے ہیں. میرے پاس ایسی کوئی انفارمیشن نہیں ہے. میرا خیال ہے بہت سے لوگ ہیں جو کہ عذرائے تفنن ہی کچھ گھنٹے شاید عمران صاحب کو جیل میں دیکھنا پسند کریں. لیکن اگین آئی تھنک کہ اس وقت سینٹی شوڈ پریویل. میرا خیال ہے کسی کو بھی کسی بڑے لیڈر کو نہ بند کرنا چاہیے، نہ اس پہ تشدد کرنا چاہیے. جس نے جو شوق پورا کرنا ہے کر لینا چاہیے. ہاں سیاسی لیڈرز کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ پہلے میں نے دوبارہ گزارش کروں گی کہ صرف 2014 کے دھرنے میں تقریباً ہمارا 1 ارب کا نقصان ہوا. یہ پیسے ہمارے پاس نہیں ہیں، ہماری اسٹیٹ، ہمارا ملک اس کے متحمل نہیں ہے. ریحام صاحب لاسٹلی مجھے بریک پر جانے کا کہا جا رہا ہے، نہیں ہوگا. ٹھیک، لاسٹلی یہ بتائیے گا، عمران خان صاحب نے مریم بی بی کے بارے میں پچھلے دنوں ایک سٹیٹمنٹ دیا اور اس کے بعد کافی کنٹروورسی بنی، اور اسی دوران پھر شیریں مزاری صاحبہ کا اریسٹ ہو گیا. تو یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب نے یہ جو سٹیٹمنٹ دیا، کیا یہ جذباتی طور پر ان سے غیر ارادی طور پر ہو گیا یا یہ وہ ریفلیکٹ کر رہا تھا اس تھاٹ کو؟ دیکھیں نزدیک سے جانتی ہوں تو یہ ان کے
बात है मिसोजिनी और मिसोजिनिस्टिक रिमार्क करना, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और जो टॉप लीडरशिप है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया रेहाम खान साहब आपके वक्त के लिए। रेहाम खान साहब हमारे साथ मौजूद थी। लेट्स टेक अ वेरी क्विक शॉर्ट ब्रेक। उसके बाद स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मॉनिटरी पॉलिसी अनाउंस की गई है। शरह सूद में 150 बेसिस पॉइंट्स का इजाफा किया गया है। कितना गैर मुतवक्के है और इसके हमारी मईशत के ऊपर क्या असरात होंगे, बात करेंगे। साबिक वज़ीर ख़जाना माहिर इक़्तिसादी अमूर डॉक्टर हफीज़ पाशा हमारे साथ मौजूद होंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल आलमी मालियाती इदारे से मुज़ाकरात के लिए कतर की जानिब आज़म सफ़र है, जबकि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने आइंदा 2 माह के लिए जो मॉनिटरी पॉलिसी है वो रिवाइज़ कर दी है और शरह सूद में 150 बेसिस पॉइंट्स का इजाफा किया है। इस पर बात करेंगे। इस वक्त साबिक वज़ीर ख़जाना माहिर इक़्तिसादी अमूर डॉक्टर हफीज़ पाशा हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। डॉक्टर साहब, एक्सपेक्टेड था कि 100 बेसिस पॉइंट्स का शायद इजाफा होगा, लेकिन 150 बेसिस पॉइंट्स का इजाफा, इसका इफेक्ट इकॉनमी पे क्या इन्फ्लेशनरी होगा, किस तरह से देख रहे हैं आप इस फैसले को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप बिल्कुल मुनासिब कह रहे हैं कि हम सब का ख्याल ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा 100 बेसिस पॉइंट्स में इजाफा होगा आपके पॉलिसी रेट में, मगर वो अब 13.75% पे लेके चले गए हैं, जो कि बहुत अरसे के बाद इस लेवल पर हम पहुँचे हैं। और इसके नतीजे में जो इसके असरात हैं, यकीनन कोशिश ये की जा रही है कि हमारे दरामदात का जो बिल है वो कुछ कम हो, और वो इस तरह कम हो सकता है कि आपका इंपोर्ट पे जो आपके खर्चे आते हैं वो कुछ बढ़ जाएंगे। दूसरी तरफ जो सबसे नुमाया इसका इम्पैक्ट होगा वो हमारी जो सरमायाकारी है उस पे होगा, और उसके नतीजे में हमारी मशीनरी की इंपोर्ट जो माशाल्लाह काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही थी पिछले 1.5-2 साल से, वो अब काफ़ी कम हो जाएगी। तो आपने ये तरीक़ा निकाला है अपने खसारे को कम करने का तिजारती, कि आप इन्वेस्टमेंट में एक लिहाज से कमी लाएं। इसका नतीजा कुछ और ये भी है कि जब आप इतना एक सूद को 1 या 1.5% पॉइंट से बढ़ाते हैं, परसेंटेज से बढ़ाते हैं, तो हमारे बजट पर जो हमारे कर्जों की सूद की पेमेंट होती है, 1% आप बढ़ाते हैं तो तकरीबन 250 अरब का इजाफा है। तो इस एक स्टेप से आपने बजट का खसारा पूरे साल, आने वाले साल में तकरीबन 375 अरब और बढ़ा दिया है। और एज इट इज़ हमारा बजट का खसारा तो रिकॉर्ड लेवल पे पहुंचने वाला है। अब खतरा ये पैदा हो रहा है कि प्रेशर अगले साल बहुत इसकी वजह से भी जारी रहेगा। डॉक्टर साहब, यही हुकूमत माजी में ऑपोजिशन थी, तो फिर उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाती थी। कहा जाता था कि IMF की कंडीशंस को फुलफिल करने के लिए डिस्काउंट रेट बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया, इंटरेस्ट रेट बढ़ाया गया, जिसका इकोनॉमी के ऊपर जो है मनफी असर पड़ा। अब यही कुछ हो रहा है इस हुकूमत के दौर में भी। क्या सबसे पहले तो क्या IMF की किसी प्रोमिनेंट कंडीशन को फुलफिल किया गया है इंटरेस्ट रेट को इतना बढ़ा के? और नंबर 2 ये कि जहां बजट डेफिसिट की बात आप कर रहे हैं, करंट अकाउंट डेफिसिट भी बढ़ जाएगा। मतलब जब एक्सटर्नल डेट सर्विसिंग की बात आती है तो हमारे बहुत सारे पैसे तो एक्सटर्नल डेट सर्विसिंग में चले जाते हैं। 13-14 अरब डॉलर में से 12 अरब डॉलर तो एक्सटर्नल डेट सर्विसिंग में जा रहे हैं। तो इससे तो करंट अकाउंट डेफिसिट को भी धचका पड़ेगा। इसमें 2-3 चीजें वाज़ेह करती हैं। एक तो ये कि ये जो डिसीजन है हमारे नए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान एक्ट के बाद, इसका हुकूमत से कोई ताल्लुक नहीं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को नए एक्ट ने बिल्कुल जिसे कहते हैं ऑटोनमस, खुद मुख्तार बना दिया है, और ये डिसीजन उनकी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी लेती है। लिहाजा इसमें हुकूमत का ना तो कोई नुमाइंदा है ना कोई दखल है। तो अल्टीमेटली आप कैसे देख रहे हैं, हुकूमत की मुश्किलात में इजाफा होगा स्टेट बैंक की इस मॉनेटरी पॉलिसी को रिवाइज करने से? आपको लगता है कि हौसला अफजा बात है एज फार एज जब फाइनेंस मिनिस्टर जा रहे हैं IMF के साथ बातचीत करने के लिए? देखिए, बात यह है कि बजट पर तो जिस तरह मैंने अभी कहा है कि उसका असर 375 अरब से अब शायद 400 अरब तक भी पहुंच जाए अगले साल के बजट में। दूसरी तरफ यकीनन इस वक्त दोहा में बातचीत चल रही है IMF के साथ,
पाकिस्तान ने IMF से शायद अब ये कोशिश कर रहा है कहने के लिए, इसलिए कि हमारे जो एक्टिंग गवर्नर हैं वो भी नेगोशिएशंस में बैठे हुए हैं बिगनिंग से। कोशिश शायद ये है कि देखिए IMF, हम आपसे ये कहना चाहते हैं कि अगर हम पेट्रोल की कीमतें नहीं बढ़ा सकते तो हम कम से कम ये करेंगे कि बाकी जो हम कदम ले सकते हैं, इक़दामात ले सकते हैं, हम उन्हें सख्त तरीके से लेंगे, ताकि जो हमारा अचीव गोल है, हमारा तिजारती खसारा कम करना और हमारा बजट के खसारा कम करना, वो किसी तरह से हासिल हो सके। तो शायद ये बैलेंसिंग एक्ट है IMF को समझाने की कि भाई हम दूसरे फ्रंट्स पर रिफॉर्म सख्त कर रहे हैं, पेट्रोल की कीमत शायद हमें दिक्कत हो रही है, हम आहिस्ता आहिस्ता उसको शायद बढ़ाएं। लेकिन डॉक्टर साहब देखिए, जब हम इंपोर्ट बिल की बात करते हैं तो जो प्रोमिनेंट है उसमें क्रूड ऑयल है, उसकी इंपोर्ट है, जिसकी वजह से हमारा इंपोर्ट प्रेशर बढ़ता है। आपको लगता है कि एट दिस पॉइंट इन टाइम IMF ये बात मानने पर राजी हो जाएगा कि आप पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा ना करें और जो दीगर मेजर्स हैं उसके ऊपर वो अपने एतमाद का इजहार करें कि आप ठीक कर रहे हैं? मेरा भी यही ख्याल है कि आप इस लेवल पर पेट्रोल की कीमतें नहीं रख सकते। उसकी वजह यह है कि बहुत तेजी से कंजम्पशन में, इस्तेमाल में इजाफा हो रहा है पेट्रोल और हाई स्पीड डीजल, तकरीबन 20 से 22%, और उसका नतीजा जो है वो फौरन जाकर आपके दरामदाद बिल पर पड़ता है। आपको कीमतें मुनासिब लेवल पर रखनी पड़ेंगी। अब आप ये देखिए कि हिंदुस्तान में अगर आप डॉलर्स के बेसिस पर कंपैरिजन करें तो हिंदुस्तान में कीमतें तकरीबन हमसे 60% ज्यादा हैं डॉलर्स में, और बांग्लादेश में हमसे 30% ज्यादा है, और हम एक ऐसे मुल्क हैं जिसका बड़ा खसारा है। उनके तो खसारे ना होने के बराबर हैं, उनके रिजर्व्स बहुत अच्छे हैं। तो ये कुछ अजीब सी बात है, और ये मैं समझता हूँ विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, ये नामुनासिब कदम था जो पिछली हुकूमत ने लिया था। जाते जाते उससे काफी परेशानी हुई है और दिक्कत पैदा हो गई है IMF की बातचीत में। लेकिन डॉक्टर साहब, एज फार एज 7th रिव्यू इज कंसर्न तो साबिका हुकूमत तो IMF के साथ कुछ एग्रीमेंट, कुछ शराइत मान कर गई है, और जिनका जिक्र आज मिफ्ता इस्माइल साहब ने अपनी मीडिया टॉक के अंदर भी किया है कि वो कंडीशंस बहुत सख्त थी और उसकी वजह से भी मुश्किलात आ रही हैं। तो कंडीशंस तो जो IMF के साथ हुई थी, क्या वो उस पर कोई बैक स्टेप करेंगे और इस हुकूमत की बात मान लेंगे? क्योंकि उस वक्त आपने एग्री किया, उस बावजूद इसके कि आपने एग्री किया था कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें भी बढ़ेंगी, टैरिफ्स भी इंक्रीज होंगे, सब्सिडीज भी नहीं होंगी, उसके बावजूद आपने इसको उसका एक्शन उस तरह से नहीं हुआ। तो क्या अब वो हुकूमत की ये बात मानने को तैयार हो जाएंगे? देखिए, मेरा तो ख्याल ये है कि कभी ना कभी तो आपको इनको मुनासिब लेवल पे लाना पड़ेगा। अब इशू जो एक नया पैदा हुआ है कि पिछली हुकूमत ने IMF से छठे रिव्यू के बाद ये एग्रीमेंट कर लिया था कि हम पेट्रोलियम लेवी को 30 रुपए फी लीटर पे ले जाएंगे और सेल्स टैक्स हम पूरा कलेक्ट करेंगे। अगर आप वो दो चीजों को मिला लें तो इस वक्त तो आपके पेट्रोल की कीमत कोई 210 से भी ज्यादा हो जाती है। तो पिछली हुकूमत ने बहुत नामुनासिब हरकत की। ये कमिटमेंट आप करते हैं और फिर बाद में जाकर बिल्कुल उसके बरक्स आप ऑपोजिट करते हैं कि कीमत गिरा देते हैं 10 रुपए। ये हैरत अंगेज बात है, और इसकी वजह से आने वाली हुकूमत को काफी परेशानी होती रही है। और शायद ये एग्रीमेंट हो कि कम से कम सब्सिडी जो है वो अनखरीद खत्म हो जाए। टैक्स वगैरह की बात जो है वो बात की बात होगी। हुकूमत शायद कन्विंस करने की कोशिश करेगी कि हम कुछ हफ्तों, कुछ वक्त में हम सब्सिडी हटा देंगे, मगर हम टैक्स पेट्रोल पर नहीं लगाएंगे, दूसरे आइटम्स पर लगाकर जो रेवेन्यू लॉस है वो पूरा कर लेंगे। मेरा ख्याल ये स्ट्रैटेजी हुकूमत अडॉप्ट करने वाली है आजकल के नेगोशिएशन। डॉक्टर साहब, लास्टली IMF इस पर एग्री करे या ना करे जो हुकूमत कह रही है, लेकिन ये हुकूमत करे या कोई और हो, IMF के प्रोग्राम में रहना, इस प्रोग्राम को कंटिन्यू करना कितना इंपॉर्टेंट है इस वक्त हमारी मईशत के लिए? देखिए, आपके रिजर्व्स जो हैं वो बहुत गिर चुके हैं, 10 अरब डॉलर के करीब जा चुके हैं, और अगर आप नेट रिजर्व्स को देखें तो वो मनफी हो चुके हैं, तकरीबन 8 अरब डॉलर। तो ये तो बहुत ही क्रिटिकल पोजीशन।
اور اس وقت باہر سے پیسہ آنا بند ہو جائے گا اور ہو چکا ہے. اب آپ کو حیرت ہوگی کہ ہمارے بیلنس آف پیمنٹس کے فائنینشیل اکاؤنٹ بھی منفی ہو گیا ہے، جو بہت عرصے کے بعد ہوا ہے. باہر سے پیسہ نہیں آ، آپ کی اکانومی پہ کانفیڈنس نہیں ہے، آپ کے کریڈٹ وردینس ختم ہو چکی ہے. یہ ہمیں چھتری کی ضرورت ہے، بیلنس آف پیمنٹس کی سپورٹ کی ضرورت ہے IMF سے، اور اس کے بغیر حالات واقعی عنقریب خدا نخواستہ بہت خراب. ڈاکٹر صاحب ویری انفارچونیٹلی آئی ہیو ٹو وائنڈ اٹ اپ. پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اپنا رکھیے خیر. اللہ حافظ.